अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक साहब ने कमेंट बॉक्स में पूछा है कि जादू का असर किसी के ऊपर हो गया हो, सहर हो गया हो, तो ऐसी सूरत में क्या अमल करना चाहिए। तो इसका इलाज यह है, ख़ुद कुरान करीम में जो आखिरी सूरतें हैं सूरह फलक और सूरह नास, इन दोनों सूरतों को अल्लाह पाक ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो जादू हुआ था उसका असर दूर करने के लिए इन दो सूरतों की तिलावत करने को फरमाया था। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों सूरतों की तिलावत फरमाई और हुजूर के ऊपर जो जादू का असर था वो जाता रहा और भी उसमें कई बातें थी। बहरहाल उलमाए किराम ने, बुजुर्गान दीन ने निहायत मुजर्रब अमल बताया है कि अगर किसी आदमी के ऊपर सहर हो गया हो, जादू हो गया हो, या उसको शुबा है कि मुझ पर जादू कराया गया है या किसी आदमी के ऊपर जादू कराया गया है, तो कुरान करीम की चंद सूरतें और आयतें पढ़ करके दम करें और पिलाएं और नहलाएं तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि जादू का असर चला जाएगा। तो अमल क्या है? सबसे पहले दरूद शरीफ, कोई भी दरूद इब्राहिम पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर है, 11 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद सूरह फातिहा 11 मरतबा, आयतुल कुर्सी 11 मरतबा, कुल या अय्युहल काफिरून 11 मरतबा, कुल हुवल्लाहु अहद 11 मरतबा, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक 11 मरतबा, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास 11 मरतबा। उसके बाद सूरह यूनुस की आयत नंबर 81, फलम्मा अलकौ क़ाल मूसा मा जिअतुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफसिदीन। और अगली आयत है सूरह यूनुस की 82 नंबर, वयुहिक्कुल्लाहुल हक़्क़ बिकलिमातिही वलौ करिहल मुजरिमून। उसके बाद दरूद शरीफ 11 मरतबा पढ़ना है। तो ये जितनी चीज़ें हैं आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं, इन सब को आप पढ़ करके पानी पर दम करें और मरीज़ को पिलाएं और एक बकेट में, एक बाल्टी में ज़्यादा पानी ले लें नहाने के बकदर, उस पानी में भी इसको दम करना है और जो मरीज़ है, जिस आदमी के बारे में शुबा है कि उसके ऊपर जादू हुआ है, तो वो आदमी इस पानी से नहा ले। दम करने का तरीका क्या है? पानी पिलाने के लिए आप दे रहे हैं और ये सब पढ़ करके दम कर रहे हैं, तो मुंह में जो थूक है उसके ज़र्रात निकलकर उस पानी में गिरना चाहिए। इसी तरह बकेट है, उसमें पानी में आप दम करना चाहते हैं, तब भी मुंह से पानी के ज़र्रात निकलकर बकेट के अंदर गिरना चाहिए, पानी में गिरना चाहिए। तो उस पानी से नहाएंगे और बाटल के अंदर जो पानी दम किया हुआ है उसको पिएंगे। सुबह में, शाम में, जब भी पीना हो उस पानी का इस्तेमाल करें। अगर उस बाटल का पानी ख़त्म होने लगे तो और पानी उसमें मिला लिया जाए। तो इस तरह इस्तेमाल करेंगे, उम्मीद है कि 1-2 दिन ही में जादू का असर ख़त्म हो जाएगा। और इसी तरह एक दूसरा अमल है जो कि 40 दिन तक करना है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। एक दुआ है बुजुर्गान दीन की बताई हुई, या हय्यु हीन ला हय्या फी दैमूमती मुल्किही व बकाइही। ये दुआ है। इस दुआ का मतलब है, ऐ वो ज़ात जो कि ज़िंदा रहने वाली है उस वक्त जबकि उसकी दायमी सल्तनत में कोई भी ज़िंदा नहीं रहेगा और उसकी ज़ात के बाकी रहने के वक्त कोई भी दुनिया में ज़िंदा नहीं रहेगा। मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व ताला हमेशा ज़िंदा रहने वाला है, बाकी सारी कायनात फ़ना होने वाली है
اور ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ سب کے اوپر فنا طاری ہو جائے گی، سب لوگ مر جائیں گے، پوری کائنات میں اللہ کے سوا کوئی بھی زندہ نہیں رہنے والا ہے۔ تو اس دعا کا خلاصہ یہی ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے۔ یا حیّ حین لا حی فی دیمومت ملکہ و بقائہ، اس دعا کو ایک چینی کی تشتری میں، چینی مطلب جو مٹی کا برتن ہوتا ہے، مٹی کا پلیٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر اپنی انگلی سے ہی اس دعا کو لکھ لیں۔ اس دعا کو زعفران کے پانی سے تشتری میں لکھ کر کے اور اس کے اوپر پانی ڈالیں، جو پانی نکل آئے وہ پانی آپ کو پینا ہے۔ صبح میں پی لیں یا شام میں پی لیں، کسی بھی وقت آپ پی سکتے ہیں۔ روزانہ 1 مرتبہ اس کو پینا ہے خالی پیٹ، چاہے نہار منہ پی لیں یا عصر کے بعد، جیسا کہ پیٹ عموماً خالی رہتا ہے اس وقت میں آپ اس کو پی لیں۔ 40 روز تک اس کو پئیں گے تو امید ہے کہ اللہ پاک جادو کے اثر کو ختم کرے گا۔ بزرگان دین کا بتایا ہوا نہایت مجرب عمل ہے، اس کو کیجئے، انشاءاللہ جادو کا اثر جاتا رہے گا۔ اور بعض لوگ خواہ ہی اپنے اوپر جادو کا اثر ہے سمجھتے ہیں، یہ سب بیکار کی باتیں ہیں۔ خواہ کسی کے اوپر جادو کا اثر نہیں ہوتا، ہاں کسی ایسے راستے سے گزرے ہوں جہاں پر گندگی پڑی ہوئی ہو، جہاں پر کچھ پڑھ کر کے چھڑک کر کے ڈالا گیا ہو، یا بغیر کسی ظاہری سبب کے اچانک جسم کے اندر کچھ کیفیت محسوس کر رہا ہو کہ کوئی کام کرنے کو جی نہیں چاہتا ہے، اور طبیعت کے اندر عجیب سی کیفیت آ گئی ہے، چڑچڑاپن ہو گیا ہے، یا پھر ڈر خوف اس کو لگ رہا ہے، اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اچانک یہ سب کچھ ہوا اور ظاہری اعتبار سے کوئی سبب بھی نہیں، کھانا پینا بھی ٹھیک ہے، کام اوقات سب صحیح سے کر رہے تھے، اچانک اس طرح کی کوئی بات ہو گئی ہے، تو ایک شبے کے درجے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ جادو کا اثر ہوا، یا جس راستے سے گزرے ہیں وہاں پر کچھ کیا ہوا تھا، اس وجہ سے کچھ ہوا ہوگا، یہ سمجھ کر کے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ ورنہ خواہ آدمی جو ہے اپنے اوپر شبہ کرنے لگے کہ میرے اوپر جادو کا اثر ہو گیا ہے، میرا کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، فلاں فلاں، یہ سب بیکار کی باتیں ہیں۔ آدمی کو محنت سے کام کرنا چاہیے، روزانہ ڈیوٹی پر جانا، کاروبار پر جانا، ملازمت پر جانا چاہیے، ہمت کے ساتھ کام کرنا چاہیے۔ آدمی سستی کرے گا، کاہلی برتے گا تو پھر کام کیسے چلے گا؟ ہمت کے ساتھ کام پر جائیں، چستی کے ساتھ کریں، نماز کا اہتمام کریں، محنت سے کام کریں، انشاءاللہ سارے کام وقت پر صحیح طور پر ہوں گے۔ خواہ جادو کا شبہ نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ پاک سب کو جادو کے اثرات سے محفوظ فرمائے اور ہر طرح کی بیماریوں سے بھی نجات عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔